बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आज की इस वीडियो में जहां भारत और अफगानिस्तान में मकरू खेल पर बात करेंगे, वहीं इमरान खान के अफगानिस्तान के मामले में आलमी ताकतों को ललकारने का भी तस्करा होगा। इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि अफगानिस्तान में कौन से मुल्क के क्या मफादात हैं और सूरत हाल किस तरफ जा रही है, और अफगानिस्तान में खाना जंगी के लिए कैसे चाइना से लेकर अमेरिका और पाकिस्तान से लेकर भारत तक के लिए सरदर्द बनी। और इस वीडियो में ये ज़रूर देखिएगा, इसमें आपको इंतहाई दिलचस्प मालूमात मिलने वाली है। लेकिन पहले आपने अगर अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ कर लें और बेल आइकॉन को ज़रूर प्रेस करिएगा। हर गुजरते दिन के साथ जहां अफगानिस्तान में सूरत हाल गंभीर होती जा रही है, वहीं पाकिस्तान पे सरहद पार हमलों में भी तेजी आ गई है। प्राइम मिनिस्टर इमरान खान ने अपने बयानात में बढ़ चढ़ कर अमरीका और बरतानिया को जवाब दिया और ठोक बजा के कह रहे हैं कि हम नहीं मानते जुल्म के ये ज़ाब्ते, और इसे इस तरह का बयान किया कि हमारा एक दहशतगर्द लंदन में बैठा है, क्या हम इस पर ड्रोन हमला कर दें? अगर लंदन हमें इसकी इजाज़त नहीं देगा तो हम कैसे उन्हें इजाज़त दे दें कि हमारी सरजमीन पर ड्रोन हमले करें? इमरान खान ने अमरीकी अड्डों का जिक्र करते हुए कहा कि जब हमने अमरीका के लोग पकड़ पकड़ के दिए, उनके लिए फौज भेजी, अपने 70,000 लोग मरवाए, $150 अरब से ज़्यादा का नुकसान किया, और अमरीका इस वक्त कुछ नहीं कर सका, उसने उसके बदले हमें बुरा भला कहा, हमारे ऊपर दोगलेपन का इल्ज़ाम लगाया, तो अब एक अड्डा दे के हमें कौन से सुर्खाब के पर लग जाएंगे? इसलिए अमरीका अपनी तारीख की तवील तरीन जंग लड़ चुका है। पाकिस्तान और अमरीका का एक ही मुश्तरका मफाद है और वो है अफगानिस्तान। उन्होंने कहा कि हम किसी भी सूरत अपनी सालमियत पे अब समझौता नहीं कर सकते। अमरीका हमसे कहता है कि तालिबान को मुज़ाकरात की मेज़ पे लाओ। तुम अफगानिस्तान से इनखला की तारीख दे चुके हो, हमारा तालिबान पे आपको कंट्रोल नहीं है, सिवाय इसके कि इनकी फैमिलीज यहाँ रहती हों। क्या हम उनकी फैमिलियों को उठा के जेल में डाल दें? ये तो नहीं हो सकता ना। अब हमारी पॉलिसी वाज़ेह है, हम ना किसी ग्रुप को, ना पार्टी को, ना ही किसी फेवरेट को सपोर्ट करेंगे। हम अफगानिस्तान में कोई स्ट्रेटेजिक स्टेप भी नहीं चाहते। अफगानिस्तान में हम वो चाहते हैं जो अफगानिस्तान की आवाम चाहती है। हम अमरीका के साथ किसी भी तनाज़े में इत्तेहादी नहीं, हम अमरीका के साथ सिर्फ अमन में इत्तेहादी रहना चाहते हैं। इमरान खान ने तो वाज़ेह तौर पे कह दिया कि पाकिस्तान पे मुश्किल वक्त आ रहा है। अब इस वक्त अगर आलमी मीडिया को देख लें या लोकल मीडिया को, हर तरफ अफगानिस्तान की गूंज और हर तरफ खतरे की घंटी बज रही है। अमेरिकन जनरल ने तो कह दिया कि हमें अफगानिस्तान में जंग नजर आ रही है, हम नहीं चाहते कि तालिबान पर फिजाई कार्रवाई करें, लेकिन इसके लिए तशद्दुद में कमी करनी है। अफगानिस्तान से इनखला के साथ ही काबुल के पड़ोसी ममालिक अपने मफादात की जंग शुरू कर चुके हैं। अफगानिस्तान अपनी स्ट्रेटेजिक पोजीशन की वजह से कई दहाइयों से जंग से नबरदाज़मा है। 40 साल से ज़्यादा मुद्दत से अफगानिस्तान हालत जंग में है, और अफगानिस्तान आलमी ताकतों का कब्रिस्तान ज़रूर बन रहा है, लेकिन इसके अपने कब्रिस्तान भी खूब आबाद हो रही है। अफगानिस्तान मुख्तलिफ नस्लों के लोगों का मुल्क है, लेकिन इन नस्लों में से ज़्यादा मुख्तलिफ उस मुल्क के पड़ोसी ममालिक हैं, जैसे ईरान मगरब में, दो अरीब जौहरी ताकतें पाकिस्तान और भारत मशरक में, चाइना शुमाल मगरब में, और तेल और गैस से माला माल बस्ती एशिया शुमाल में। अब मुख्तलिफ वजूहात के बायस अफगानिस्तान खित्ते के इन तमाम ममालिक के लिए इंतहाई अहमियत का हामिल है, और इन पड़ोसी ममालिक के स्ट्रेटेजिक मफादात अफगानिस्तान से अफवाज के इनखला के बाद तब्दील हो जाएगी। हर मुल्क अपने मफाद के तहफ़्फ़ुज़ के लिए दोस्तियाँ और दुश्मनियाँ उनमें इजाफा करेगा। भारत अफगान हुकूमत का इत्तेहादी और तालिबान को अपना दुश्मन समझता है। पाकिस्तान तालिबान को अफगान गेम में अपना सबसे अहम कार्ड समझता है। चाइना के लिए अपने माशी मफादात के साथ साथ सबसे बड़ा खर्चा अफगानिस्तान में शिद्दत पसंद तंजीम है, इस्लामिक स्टेट है। चाइना को सिंकियांग सूबे के बारे में खौफ है, वहाँ अगियोर मुसलमान आबाद है, और इस्लामिक स्टेट वहाँ पे अपना सरसूख बढ़ा सकती है। ये तंजीम चाइना को अगियोर मुसलमानों के साथ उसके नारवा रवैयों पे हमलों की धमकी भी दे चुकी है। अफगानिस्तान में अगियोर मुसलमानों के गिरोह चाइना के लिए खतरा है। अगर अफगानिस्तान में बैनुल अक़वामी अफ़वाज के इनखला से खला पैदा होता है तो इस्लामिक स्टेट को अफगानिस्तान में वो माहौल दस्तयाब हो जाएगा जिसके जरिए चाइना और वस्ती एशिया में फैल सकती है। ईरान चाहता है कि अमेरिका इस खत्ते में अपने किसी भी तरह के अज़ाइम में नाकाम रहे, लेकिन ईरान ये नहीं देख रहा कि अफगानिस्तान में बदअमनी से ईरान बराह रास्त मुतासर होगा, बल्कि इस वक्त भारत और तालिबान के हवाले से बड़ी खबरें चल रही हैं। लेकिन इस पर बात करने से पहले एक तारीखी रेफरेंस देना चाहता हूँ। देखने में तो भारत हर वक्त पाकिस्तान के टुकड़े टुकड़े करने की साजिश रचाता रहता है, लेकिन अगर अंग्रेज़ों की बरे सगीर की तकसीम को देखा जाए तो भारत को बचाने के लिए दरमियान में पाकिस्तान एक बफर जोन है। आप हिंदुस्तान की तारीख उठा के देख लें, हिंदुस्तान पे अंग्रेज़ों के कब्जे से पहले मुसलमान जंगजू, चाहे वो मुग़ल हों या सूरी, गजनवी हों या गौरी, खिलजी हों या अब्दाली, सब अफगानिस्तान के रास्ते से आए और हिंदुस्तान पे सैकड़ों साल हुक्मरानी की।
تو اس حوالے سے انگریزوں نے اس طرح سے تقسیم کی افغانستان سے ہندوستان جانے کے لیے صرف پاکستان سے ہو کر جانا پڑے. لیکن اب بھارت ایک طرف افغانستان کے راستے پاکستان میں بدامنی چاہتا ہے, دوسری طرف وہ سینٹرل ایشیا تک تجارت چاہتا ہے. تو گزشتہ ماہ یورپین یونین کے نائب صدر کے ساتھ مشترکہ بیان میں انڈیا کے وزیر خارجہ ایس جے شنکر نے واضح کیا کہ انڈیا افغانستان میں کسی بھی اسلامی عمارت کی حمایت نہیں کرے گا. واضح ہے کہ افغانستان کو اسلامی عمارت کے طور پہ پیش کرنے والے طالبان کے لیے یہ انڈیا کا واضح پیغام تھا, جسے کبھی بھی انڈیا کی حمایت نہیں مل سکتی. لیکن بدلی ہوئی صورتحال کے پیش نظر انڈیا میں اس بات میں بھی غور و فکر ہو رہی ہے کہ ستمبر کے مہینے میں جب امریکن فوجیں افغانستان سے نکل جائیں گی تو اس صورت میں انڈیا کا کیا پوائنٹ آف ویو ہونا چاہیے. اور ہم بھارت اور طالبان کی تاریخ پہ نظر ڈالیں تو حالات گمبھیر لگتے ہیں. 1996 میں طالبان نے اقتدار میں قبضہ کیا تو انڈین سفارتکار ملک چھوڑ کر چلے گئے. اور پھر 2001 جب انڈیا نے افغانستان سے سفارتی تعلقات بڑھائے تو امریکہ کی زیر قیادت نیٹو فورسز نے طالبان کے ٹھکانوں پہ حملہ کیا, انہیں پسپائی پہ مجبور کیا. پچھلے 20 سالوں میں انڈیا نے مختلف منصوبوں اور امداد کی شکل میں افغانستان میں ہزاروں کروڑ ڈالر خرچ کیے. صرف نومبر 2020 میں ہی انڈیا نے افغانستان میں 150 نئے منصوبوں کا اعلان کیا. اس سے پہلے 2015 میں انڈیا کے وزیر اعظم نریندر مودی افغانستان کی پارلیمنٹ کی نئی عمارت کا افتتاح کر چکے ہیں. یہ عمارت بھی انڈیا کی مدد سے تعمیر کی گئی. اگلے ہی سال مودی اور افغان صدر اشرف غنی نے مشترکہ طور پہ افغانستان کے صوبہ ہرات میں 42 میگا واٹ بجلی اور آبپاشی کے منصوبوں کا افتتاح کیا. بہت سارے پروجیکٹس ہیں جو انڈیا نے شروع کیے اور وہ کام کر رہے ہیں. انڈیا کی وزارت دفاع کی نگرانی میں افغانستان میں متعدد اہم سڑکوں کی تعمیر کا کام بھی ہوا. افغانستان کی فوج, پولیس اور سول سروسز سے وابستہ افراد بھی انڈیا میں تربیت حاصل کرتے رہے اور اب تک بھارت طالبان کی ہر محاذ سے مخالفت کر رہا تھا. اب ایک طرف محیط یوسف کا بیان ہے کہ طالبان کے بیان سے بھارت کو شرمندہ ہونا چاہیے, دوسری طرف یہ خبریں آ رہی ہیں کہ شاید طالبان نے بھارت کو یہ یقین دہانی کرائی ہے کہ بھارت کے لیے پالیسی پاکستان کی خواہشات کے تابع نہیں ہوگی. اب اس بات میں کوئی شک نہیں ہے کہ طالبان کی پالیسی میں گزشتہ 20 سال میں نرمی آئی ہے, لیکن اتنی بھی نرمی نہیں آئی کہ وہ اپنے اتحادی جس نے انہیں بنانے میں اہم کردار ادا کیا اس نے امریکہ کے لیے ان سے دشمنی مول لی, اسے چھوڑ کے اسی کے دشمن سے مل جائے اور اپنے اتحادی کو بالکل نظر انداز کر دیں. بہرحال آنے والے دنوں میں دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی ہو جائے گا, لیکن یہ حقیقت ہے کہ پاکستان کی کوشش کے بغیر افغانستان میں امن اتنا آسان نہیں ہوگا. دوسری طرف جرمنی نے افغانستان سے تقریباً 2 دہائیوں کے بعد فوجیوں کا انخلا مکمل کر دیا. جرمن ڈیفنس منسٹر کا کہنا ہے کہ ہمارے آخری فوجیوں نے بھی افغانستان چھوڑ دیا اور اب اپنے گھر کی جانب گامزن. جرمنی کے پاس افغانستان میں امریکہ کے بعد فوج کا دوسرا بڑا سب سے ہفتہ تھا اور 2 دہائیوں میں تقریباً 1.5 لاکھ فوجی تعینات رہ چکے ہیں, جبکہ امریکن میڈیا کے مطابق افغانستان میں سب سے بڑا امریکی فضائی اڈہ بگرام ایئر بیس اس اتوار تک خالی ہو جائے گا. امریکن فوجی جو سامان ساتھ نہیں لے کے جا رہے اسے طالبان سے بچانے کے لیے تباہ کر رہے ہیں. اور دوسری جانب نیٹو فورسز کے سربراہ جنرل آسٹن میلر نے امریکی انخلا پہ تشویش کا اظہار کیا. ان کا کہنا ہے کہ مکمل امریکی انخلا سے افغانستان خانہ جنگی کی نظر ہو سکتا ہے. طالبان تیزی سے افغانستان کے بالخصوص شمالی علاقوں پہ قبضہ کر رہے ہیں اور اس پیش قدمی پر پرتشدد کارروائیوں میں اضافے کا بھی خدشہ. افغانستان میں امن صرف سیاسی مفاہمت سے آ سکتا ہے. افغان فورسز کی مدد کے لیے تعینات ملیشیا سے ملکی خانہ جنگی میں چلا جائے گا. اس سارے منظرنامے میں چیزیں دن بدن پاکستان کے لیے پیچیدہ ہو رہی ہیں. عمران خان ہر بال پہ چھکا لگانے کی کوشش کر رہے ہیں اور مغربی طاقتوں کی ناراضگی کا خیال نہ رکھتے ہوئے بڑھ چڑھ کر بیان دے رہے ہیں. اس صورتحال کے پیش نظر پاکستان میں بھی دہشت گردی کی وارداتوں میں تیزی ہو گئی ہے اور جیسا کہ عمران نے واضح کر دیا کہ آنے والے دن پاکستان کے لیے مشکل ہوں گے, اس لیے ہمیں اس مشکل دور میں اندر کے اختلافات کو بھلا کے بیرونی خطرات سے نمٹنا ہوگا, ورنہ یہ نہ ہو کہ یہ ہماری جان کا وبال بن جائے. اس حوالے سے ہماری رپورٹس کا سلسلہ جاری ہے, وہ آپ کو مل سکتا ہے اگر آپ نے چینل کو سبسکرائب کیا ہوا. اگر نہیں کیا تو پلیز کر لیں, بیل آئیکن کو پریس کر لیں. اللہ حافظ.